नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात हो रही थी राना एहसान अफजल साहब से, तो तहरीक इंसाफ ने अपनी 23 रुकनी नई सियासी कमेटी का ऐलान कर दिया है। इस पिक एंड चूज़ के बाद कहा जा रहा है कि तहरीक इंसाफ ने अपने बानी की मज़ाहमत की राह छोड़कर मफाहमत की डगर पर चलने का फैसला कर लिया है। कमेटी से अली अमीन गंडापुर, सेनेटर अली जफ़र, आज़म स्वाति, कासिम सूरी, शाह फरमान, अली मोहम्मद खान, शाहिद खटक, मुराद सईद, हम्माद अजहर, शहरियार आफरीदी, अमजद न्याजी, आतिफ खान, रऊफ हसन, जुल्फी बुखारी को निकाल दिया गया है। नई तश्कील दी गई कमेटी में तहरीक इंसाफ के मरकजी नामों के अलावा जो दिलचस्प शमूलियत है अल्लामा राजा नासिर अब्बास और महमूद खान अचकज़ई की है, जिनका तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक़ ही नहीं है। नोटिफिकेशन के मुताबिक नई सियासी कमेटी पार्टी की आला तरीन फैसला साज फोरम होगी। दूसरी तरफ सियासी कमेटी से बाहर किए गए अली मोहम्मद खान, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कदरे नर्म मिजाज और पार्टी इख्तलाफात को सरेआम लाने से गुरेज करने वाले रहनुमा समझे जाते हैं, उन्होंने एक्स पर लिखा कि इमरान खान साहब की बनाई हुई सियासी कमेटी इस नाजुक वक्त में ख़त्म करने की ज़रूरत क्यों पेश आई। उन्होंने आरिफ अलवी समेत कई रहनुमाओं को सियासी कमेटी में दोबारा शामिल करने का मुतालबा भी किया है। इसके साथ नई कमेटी तश्कील देने और मेंबरान को निकालने का जिम्मेदार उन्होंने सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा को ठहराया है। 2 दिन पहले ही 11 दिसंबर को सीनियर सहाफ़ी अंसार अब्बासी की खबर में दावा किया गया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को वाज़े लफ्ज़ों में बता दिया गया है कि इमरान खान या पार्टी के सोशल मीडिया की तरफ से पाक फ़ौज और इसकी आला क़यादत के ख़िलाफ़ किसी भी तरह की तौहीन आमेज़ मुहिम या तज़हीक नहीं बर्दाश्त की जाएगी। और पीटीआई की क़यादत इस पैगाम की संगीनी को खूब समझती भी है। खबर में यह भी दावा किया गया है कि पीटीआई की पार्लिमानी सफ़ों में गालिब राय यह है कि सियासी हल का वाहिद रास्ता जो है ना वो बातचीत है। ताम इमरान खान के बयानात और पीटीआई के सोशल मीडिया का बयानिया किसी भी पेशरफ्त की राह में बहुत बड़ी रुकावट बनता है। अब इसीलिए कोई मरकज़ी रहनुमा तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल अकाउंट्स को ओन करने को तैयार नहीं है। सलमान अकरम राजा और असद कैसर जैसे रहनुमा भी ऑफिशियल अकाउंट को फ़ौज मुखालिफ बयानात को पार्टी पॉलिसी के खिलाफ समझते हैं। और जब उनसे पूछा जाए कि फिर ये सब कौन चला रहा है, कैसे चला रहा है, तो फिर लाइल्मी का इजहार कर दिया जाता है। इस मामले के दौरान फिर आज अक़वाम मुत्तहिदा के तशद्दुद के खिलाफ खुसूसी ओहदेदार ने इमरान खान की क़ैद तन्हाई ख़त्म करने का मुतालबा करते हुए कहा है कि बानी पीटीआई की हिरासत के हालात को मुकम्मल तौर पर बैनुल-अक़वामी उसूलों और मयार के मुताबिक बनाया जाए। इसी सारे मामले पर बात करने के लिए अली मोहम्मद खान भाई मौजूद मेहमान है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा है, प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर चुका है। अली मोहम्मद खान साहब, आपकी इजाज़त से एक छोटा सा ब्रेक ले रही हूँ, ब्रेक के बाद वापस आती हूँ और आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। इंतहाई मौजूद मेहमान अली मोहम्मद खान साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपका अली मोहम्मद खान साहब। सबसे पहले तो मुझे ये बता दीजिए, अभी मैंने बताया भी नाज़रीन को, जो आपने एक शिकवा भी किया जो सियासी कमेटी में उखाड़ पिछाड़ हुई, आपका भी नाम उसका भी नाम उसमें से निकल गया, तो आप समेत जितने भी दीगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा थे जो सियासी कमेटी का हिस्सा थे, जैसे खान साहब ने बनाई थी, निकालने की वजह बताई है सर? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। देखें, इस वक्त जो मेरे खदशात हैं वो सिर्फ एक वजह से हैं कि इमरान खान साहब से मुलाकात जो है वो तकरीबन बंद है हम सियासी लोगों की। और दूसरी चीज़ ये है कि पार्टी इस वक्त बहुत ही एक नाजुक टाइम है। इमरान खान साहब के केसेस मैच्योर हो रहे हैं और कभी ये बात की जाती है कि इमरान खान साहब की जेल चेंज की जा रही है, कभी उनकी मुलाकात बंद कर दी जाती है, अभी एक और केस से जुड़ने की बातें चल रही हैं। ऐसी हालत में मेरे ख्याल में कमेटी या तो चेंज नहीं करनी चाहिए थी, या अगर करते तो कम से कम कुछ सीनियर लोगों को उसमें रखना ज़रूरी था, क्योंकि ये बेसिकली मशावरत का फोरम है। लेकिन उसके बावजूद चूंकि राजा साहब ने जो है वो कमेटी बनाई है, तो मैं तो उनको यकीन दिलाता हूँ, क्योंकि हम कमेटीज या पोजीशंस के लिए तो पार्टी में है नहीं। हम तो उस जमाने से हैं जब इस पार्टी में कोई पोजीशन या कोई कमेटी थी नहीं। तो हम सपोर्ट करेंगे इस नई कमेटी को, और अल्लाह करे कि खान साहब की रिहाई के लिए किरदार अदा कर सके। लेकिन फिर भी मेरी तजवीज़ एक तो ये मैंने आपसे पूछा कि क्या आपको पता है, सीनियर लोग एक तो आप खदशे का इजहार कर रहे हैं ना, लेकिन क्या आपको बताया गया है कि क्यों आप लोगों को निकाला गया है? और दूसरा खान साहब मुझे ये भी फरमा दीजिए, जी आप मुझे ये भी फरमा दीजिए कि आपको लगता है कि ये जो नई कमेटी बनी है ये खान साहब की हिदायत पर, उनकी मंजूरी से बनी है? देखिए, जो पिछली कमेटी थी जो पॉलिटिकल थी, खान साहब जेल जाने से पहले
تو کچھ لوگوں کو خود نامزد کر گئے اور کچھ پھر جیل کے اندر انہوں نے ایک ایک کی اپروول خان صاحب نے خود دی ہے. اس میں کوئی ایک بھی ایسا شخص نہیں ہے جو عمران خان صاحب نے خود جس کی اپروول جو ہے وہ نہ دی ہو. تو اب یہ جو نئی کمیٹی کے نام آئے ہیں مجھے اس کا نہیں علم کہ خان صاحب نے اس کی اپروول دی ہے یا نہیں. لیکن بہرحال جو بھی لوگ ہیں ہمارے اپنے لوگ ہیں, ان میں سے کچھ پرانے سینئرز بھی ہیں, ان کو ہم بھرپور سپورٹ کریں گے. لیکن میری تجویز پھر بھی جماعت کو یہ ہوگی کہ جن لوگوں نے مشکل وقت میں پارٹی کے ساتھ سٹینڈ لیا ہے, جیسے علی امین گنڈا پور ہیں, سینیٹر اعظم خان سواتی ہیں, زلفی بخاری صاحب ہیں, یا فارمر پریزیڈنٹ الوی صاحب ہیں, ان لوگوں کے ہونے سے کوالٹی بہتر ہوگی ڈیسیجن میکنگ کی. اچھا, آپ یہ سوال کریں کہ سیاسی کمیٹی, نئی سیاسی کمیٹی بنانے کی وجہ کیا ہے؟ حالانکہ عمران خان کے آفیشیل اکاؤنٹ پر یہ پیغام موجود ہے کہ وہ پولیٹیکل کمیٹی کو ختم کر رہے ہیں اور سلمان اکرم راجہ کے پاس مکمل اختیارات ہیں کہ وہ ایک نئی اور مختصر کمیٹی بنائیں. اب ماشاءاللہ کمیٹی راجہ صاحب نے بنا دی ہے, ہمارا تعاون ان کے ساتھ ہے, اور ہوپ فلی دے کین ڈو سم تھنگ گڈ. خان صاحب کی رہائی کے لیے کردار ادا کریں. میں سمجھتا ہوں کہ پارٹی کو صرف کمیٹی پہ بھی نہیں چھوڑنا چاہیے. اس وقت پارٹی کا جو بھی فورم ہے, پارلیمنٹیرینز ہیں, صوبائی حکومت ہے, پھر کور کمیٹی جو آئینی طور پہ سب سے بڑا فورم کور کمیٹی ہی ہے, وہ بھی اپنی جگہ انٹیکٹ ہے, اس کا میں ممبر ہوں. تو ان سب کمیٹیوں کو, سب لوگوں کو اپنا ایک کردار ادا اس لیے کرنا ہے. عمران خان صاحب صرف تحریک انصاف کے ورکر کا تو لیڈر نہیں ہے. 3/4 پاکستانیوں نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے. یہ اس وقت عمران خان کی اسیری جو ہے یہ پاکستانیوں کا مسئلہ ہے. اور پاکستان دیکھیں, پاکستان آگے تب ہی جائے گا جب تمام سیاسی قیادت اس ٹیمپریچر کو کم کرے, عمران خان صاحب کی بھی رہائی ہو, باقی اسیران کی بھی رہائی ہو, اور سیاسی معاملات کو سیاسی انداز میں حل کیا جائے, اور اسٹیبلشمنٹ سے جو دوریاں ہیں اس کو بھی کم کیا جائے. کیونکہ آپ دہشت گردی کی جنگ لڑ سکتے ہیں. علی محمد خان صاحب, مجھے ذرا یہ بھی بتائیے گا کہ سر کیا آپ کی پارٹی آئین میں یہ موجود ہے علی محمد خان صاحب کہ آپ کی جماعت کے علاوہ کوئی دوسرا شخص اس کمیٹی کا حصہ ہو سکتا ہے جو اہم فیصلے کرے؟ یہ آئین کے مطابق تو کمیٹی میں کوئی اور پارٹی کا, کسی اور پارٹی کا شخص نہیں ہو سکتا. لیکن چونکہ ہماری ایلائز ہیں اور اپوزیشن لیڈر ان کو نامزد کیا ہے, تو اس وجہ سے ان کو ایک سٹیٹس دیا ہے. مے بی بائی اسپیشل انویٹیشن ان کو بلایا جائے, ایز اے ممبر نہیں, بائی اسپیشل انویٹیشن. شاید یہ طریقہ کار راجہ صاحب اپنائیں. نہیں سر, وہ ممبر ہے نا, جو پاکستان تحریک انصاف کا آفیشیل اسٹیٹمنٹ آیا ہے اس میں تو جو لسٹ ہے اس میں وہ کمیٹی کا حصہ ہے سر, محمود خان اچکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب. نہیں, اس کی کلیئرٹی آ جائے گی میرے خیال میں. اس طرح کے کوئی بھی جو ہمارے ایلائز ہیں میٹنگ میں وہ آ سکتے ہیں بائی اسپیشل انویٹیشن, کیونکہ ممبر تو پی ٹی آئی کا کوئی ممبر ہی ہو سکتا ہے. باہر کا شخص جو ہے وہ بائی ایز اے گیسٹ آ سکتا ہے, اس میں شرکت کر سکتا ہے, اپنی رائے دے سکتا ہے. ویسے یہ کیونکہ کمیٹی کا حصہ ہے, اسی لیے میں بارہ آپ سے یہ سوال پوچھ رہی تھی. مجھے یہ بتائیے, پارٹی سیکرٹری جو سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں, ان کا پارٹی میں بڑھتے ہوئے کردار ایسا نہیں ہے کہ اس پہ آج بات کی جا رہی ہے. سر ماضی قریب میں بیرسٹر گوہر صاحب بھی اس بات پر ناراضگی کا اظہار کر چکے ہیں, برہمی کا اظہار کر چکے ہیں. شیر افضل مروت صاحب, ان کو پارٹی سے نکالا گیا, وہ بھی اس کا ذمہ دار سلمان اکرم راجہ صاحب کو قرار دیتے ہیں. علی ظفر صاحب اور سلمان اکرم راجہ صاحب کے درمیان کچھ عرصے پہلے کھٹ پٹ بھی ہوئی تھی. تو کیا آپ کو کمیٹی بدری کے پیچھے ایک یہی وجہ نظر آتی ہے یا ملٹیپل وجوہات ہیں؟ میرا خیال ہے ہمیں ان تنازعات میں نہیں پڑنا چاہیے. ان کو, راج صاحب کو خان صاحب نے ہی سیکرٹری جنرل لگایا ہے, اور گوہر صاحب کو خان صاحب نے چیئرمین لگایا ہے. ہم نے ان کو سپورٹ کیا ہے, کبھی ان کی احساس بھی نہیں دیا کہ آپ پارٹی میں نئے ہیں یا آپ جو ہیں اچانک سے بڑے عہدے پہ آگے. نہیں, بھی سپورٹ دیں, کیونکہ خان صاحب نے ان کو نامزد کیا ہے. اور دوسرا, اس وقت صورتحال ایسی ہے کہ ہم نے ان لڑائیوں میں پڑنے کی بجائے بڑے ایشوز پہ فوکس کرنا ہے, عمران خان صاحب کی رہائی پہ فوکس کرنا ہے.